जिस जंग को दुनिया बहुत ज़्यादा संजीदगी से नहीं ले रही थी और समझ रही थी कि वो एक ख़ास खित्ते में जारी है, रूस और यूक्रेन के दरमियान, और उसकी वजह से चूँकि आबनाए हुर्मुज़ बंद नहीं है और पूरी दुनिया का गला नहीं घुट रहा, इसलिए उस पे इतनी तवज्जो ना दी जाए, वो अब इतनी बढ़ती जा रही है कि दुनिया की तवज्जो अब हासिल करना शुरू हो गई है। और अमेरिका की इंटेलिजेंस ने पोलैंड को बता दिया है कि अब रूस यूक्रेन के बाद पोलैंड पर भी वार कर सकता है। एक नई जंग की तैयारी रूस कर रहा है और वो चाहता है कि पोलैंड को पर हमला करके पूरे यूरोप को सबक सिखाए, नेटो को सबक सिखाए और अमेरिका को सबक सिखाए और बताए कि हमारे अंदर कितनी ताकत है, और अगर हमसे मुसलसल जंग जारी रखनी है तो इसका मतलब ये है कि फिर एक ही दफ़ा खुलकर जंग हो जाए और एक ही दफ़ा तमाम हिसाब बराबर कर दिए जाएं। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका ने पोलैंड को बताया है कि रूस किसी वक्त भी पोलैंड पर हमला कर सकता है। ये कुछ दिनों में भी कर सकता है, कुछ हफ्तों में कर सकता है, कुछ महीनों में भी कर सकता है, लेकिन ये किसी वक्त भी प्लान करके किया जा सकता है, क्योंकि रूस ने इस पर काफ़ी तेज़ी से काम मुकम्मल कर लिया है और यूक्रेन के साथ साथ अब वो पोलैंड में दाखिल होना चाहता है। और इसका मतलब ये है कि वो यूरोप को, नेटो को और अमेरिका को ये पैगाम देना चाहता है कि अगर आप यूक्रेन की पुष्ट पर इसी तरह खड़े रहे और आप समझते हैं कि रूस पर जंग मुसल्लत करते रहेंगे और इसी तरह उसको जंग में मसरूफ़ रखेंगे, तो ऐसा नहीं है। रूस एक ही दफ़ा में एक बड़े वार की तैयारी अब कर चुका है और अब मामलात इस नहज पे पहुंच गए हैं कि रूस अब चाहता है कि एक ही दफ़ा जवाब दे के पूरे यूरोप का मुंह एक ही दफ़ा बंद कर दे और उसको अपनी ताकत का एहसास दिला दे। पोलैंड की क़यादत भी इस बात को बहुत अच्छी तरह महसूस कर चुकी है और उसके कायदीन पहले भी कह चुके हैं कि ये हम खुद भी ये बात एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि किसी वक्त भी रशिया शायद पोलैंड पर हमला कर सकता है। और इसकी वजह यह है कि वो चाहता है कि पूरे यूरोप तक एक पैगाम पोलैंड पर हमला करके पहुंचाए, और इसका मतलब ये है कि कुछ दिनों के अंदर कोई चीज़ बड़ी रूनुमा हो सकती है। अब मामला ये है कि रूस के पास दोनों फ्रंट खुले हुए हैं, उसके साथ बेलारूस भी है, और बेलारूस से जुड़ी पोलैंड की सरहद का मतलब ये है कि रूस बेलारूस के ज़रिए भी दाखिल हो सकता है। कोई जॉइंट मिलिट्री ऑपरेशन भी हो सकता है जिसकी तैयारी रूस और बेलारूस मिलकर कर चुके हैं कि फ़ौज अगर मिलकर काम करेगी तो किस कमांड के नीचे करेगी, किस तरह काम करेगी, किस तरह दुश्मन को निशाना बनाएगी। और इसका मतलब ये है कि अगर बेलारूस की सरहद से पोलैंड के अंदर दाखिल हुआ जाता है तो ये हाइब्रिड किस्म का अटैक हो सकता है, और इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये ड्रोन्स, मिसाइल और फ़ौज तीनों तरीक़े से ये हमला किया जा सकता है। उनकी कुछ की साइट्स ऐसी हैं, मिलिट्री साइट्स ऐसी हैं, कुछ फ़ौजी तनसीबात ऐसी हैं पोलैंड की जिनको रूस निशाने पर बांधा हुआ है, रखा हुआ है और बहुत जल्द उनको निशाना बना सकता है। जब वो उनको निशाना बनाएगा तो वहाँ पर उसकी पोलैंड की फ़ौज को कमज़ोर करने के साथ साथ बैलिस्टिक मिसाइल्स के ज़रिए भी हमले किए जा सकते हैं, और इसी तरह कुछ फ़ौजी दस्ते ज़मीनी तौर पर भी पोलैंड में दाखिल किए जा सकते हैं। ये कॉम्बैट सिचुएशन होगी जिसमें पोलैंड की फ़ौज को उनके साथ 10 ब 10 लड़ना पड़ेगा, और इसका मतलब ये है कि कुछ ही दिनों के अंदर पोलैंड को ये बात तय करनी पड़ेगी कि वो रूस के आगे झुकेंगे या फिर उससे लड़ते रहेंगे। अगर उससे लड़ते रहेंगे तो उनके पास एक ही ऑप्शन है कि वो नेटो को पलट कर पुकारें, और नेटो उनकी मदद को अपनी पूरी ताकत के साथ, अपने पूरे असलहे और फ़ौज के साथ आएगा और उसको बचाने के साथ साथ यूक्रेन की भी मदद करेगा। इसका मतलब ये है कि अब नेटो जो एक हद तक अपने आप को समेट कर बैठा था और सिर्फ माली मदद कर रहा था और अस्करी तौर पर कुछ चीज़ें पहुँचाने के बाद यूक्रेन की फ़ौज से ये कह रहा था कि आप ख़ुद जाकर मॉस्को से लड़ लें, रूस से लड़ लें, वो मामला अब थोड़ा सा कम हो जाएगा। यूक्रेन अपनी जंग लड़ेगा, पोलैंड अपनी जंग लड़ेगा, और नेटो को अब इन दोनों को सामने आकर सपोर्ट करना पड़ेगा। और यूरोप को अगर इनको खुलकर सपोर्ट करना पड़ा तो इसके दो बहुत ही अहम इससे जुड़े मामलात हैं। पहला तो ये कि माली तौर पे 3 फ्रंट खुल जाएंगे। यूक्रेन की माली मदद करनी पड़ेगी जो अरबों यूरोस की है, इसी तरह पोलैंड की मदद करनी पड़ेगी, और उसके बाद यूरोप को खुद अपनी मदद भी नेटो के ज़रिए करनी पड़ेगी। और इसका मतलब ये है कि रूस के साथ बहुत देर तक अब जंग जारी रखना एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा यूरोप के लिए। और यूक्रेन जो ये सोच रहा है कि वो मुसलसल इमदाद लेकर रूस पे हमला कर सकता है, हमले जारी रख सकता है और उनके साथ उसको जंग में मुसलसल मसरूफ़ रख सकता है, अब शायद ये इतनी देर तक नहीं चल पाएगा। रूस अगर पोलैंड को झुका लेता है तो ये एक साफ वाज़े उसकी कामयाबी भी है, उसकी बढ़तरी भी हो जाएगी, और ये यूक्रेन के लिए एक बहुत खौफनाक पैगाम होगा। और उसका मतलब ये होगा कि पोलैंड हमारी बात को समझ चुका है, अब तुम भी हमारी बात को समझ जाओ। और इसी तरह यूरोप भी को भी ये पैगाम पहुंच जाएगा कि हमने पोलैंड को झुका लिया है। और अगर अब तुम समझते हो कि रूस के साथ अब भी जंग कर सकते हो और रूस को अब भी जंग में मसरूफ़ रख सकते हो, तो फिर रूस तुम्हारी तरफ आ रहा है, एक एक करके तुम्हारे ममालिक की तरफ आएगा और मजबूरन तुम्हें एक जंग में दाखिल होना पड़ेगा। तमाम ममालिक को हाथ मिलाकर आना पड़ेगा इस जंग में, और तमाम ममालिक का जंग में आने का मतलब यही है कि एक तीसरी आलमी जंग छिड़ जाएगी जिसकी रूस को इतनी परवाह नहीं है, क्योंकि रूस उसकी बहुत ही गैर मामूली किस्म की तैयारियां कर चुका है। वो अपने 64
64,000 سے زیادہ فوجیوں کو ایٹمی جنگ کی تیاری کرا چکا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ روس اور بیلاروس دونوں مل کر لڑیں گے ایک ایٹمی جنگ، کیونکہ ان دونوں ممالک کی فوج کو روس تیار کر چکا ہے جوائنٹ ملٹری ڈرلز کے ذریعے، اور وہاں پر 64,000 سے زیادہ فوجیوں کو تربیت دی گئی ہے کہ کس طرح ایٹمی جنگ لڑنی ہے۔ اسی طرح جو ان کی آبدوزیں ہیں، جو ان کی نیوکلیئر کیپیبل سب مرینز ہیں روس کی، ان کو بھی مشقوں کا حصہ بنایا گیا۔ اسی طرح 8,000 سے زائد جو اس کے ملٹری اکوپمنٹس تھے ان کو چلانا سکھایا گیا، ان پہ ہاتھ دوبارہ صاف کیا روس کی ملٹری نے بھی اور بیلاروس کی ملٹری نے بھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ روس پہ حملہ کرنے کا مطلب بیلاروس پہ حملہ کرنا ہوگا، اور بیلاروس کے وزیر اعظم جو کھل کر ولادیمیر پوٹن کا ساتھ دے رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ حملہ اگر کیا گیا تو ہمارے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا اور ہم مل کر جواب دیں گے، اور ہماری سرزمین سے بھی اب روس کے دشمنوں پر حملے ہوں گے۔ تو ایک تیسری عالمی جنگ کا سٹیج جو پہلے ہی سج چکا تھا، بہت سے لوگ اس پہ بات کر رہے تھے، لیکن چونکہ امریکہ اور ایران کی جنگ جاری تھی اور وہ مسلسل بڑھتی جا رہی تھی، کئی ایک فرنٹس پہ جاری تھی، مڈل ایسٹ اس میں متاثر تھا، پورا ایشیا متاثر تھا، اور جب آبنائے ہرمز بند ہوئی تو پوری دنیا ہی متاثر ہونے لگ گئی، تو پوری دنیا کی نظریں اس 4 سال کی روس اور یوکرین کی جنگ سے ہٹنے لگیں، اور لوگ زیادہ توجہ سے پچھلے 4 ماہ کے دوران امریکہ اور ایران کی جنگ پر توجہ دینے لگے، اس کے معاملات کو سننے لگے اور اسی سے متعلق چیزوں پہ توجہ دینے لگے۔ لیکن اب اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ معاملہ ایک طرف نمٹ رہا ہے اور وہ اب مذاکرات تک سمٹ چکا ہے، اور لیکن معاملہ اس طرف بہت گرم ہوتا جا رہا ہے۔ جو روس ہے وہ یوکرین کے دارالحکومت کیو پر حملے کر رہا ہے، اور ایک ہی رات میں ایسے حملے کر رہا ہے کہ 2 مہینے کے قرض چکا رہا ہے، اور اس کی تمام جو آئل ریفائنریز کو اڑایا گیا یوکرین کی جانب سے، اس نے بھی یوکرین کی آئل ریفائنریز کو نشانے پر رکھ لیا ہے، اس کو اڑانا شروع کر دیا ہے، ہر طرف تباہی کے مناظر ہیں، اور بہت ہی بڑا نقصان یوکرین کو پہنچایا جا رہا ہے۔ جو مجموعی طور پہ یوکرین کو اب تک ہونے والا جو 4 سال میں نقصان ہے وہ $196 ارب سے بھی بڑھ چکا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اگر بحالی اور تعمیر نو کی جائے گی ان تمام مقامات کی، ان تمام سائٹس کی جو امپورٹنٹ سائٹس ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً $600 ارب درکار ہوں گے، اور اسی لیے مسلسل زیلنسکی اسلحے کی مد میں، ہتھیاروں کی مد میں، عسکری تعاون کی مد میں مسلسل یورپ سے 7 ارب یورو مانگ رہے ہیں، کبھی کچھ اور وہ مانگ لیتے ہیں، کبھی وہ امریکہ سے کہتے ہیں کہ پیٹریوٹ میزائل ہمیں مینوفیکچر کرنے کی اجازت دی جائے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نقصانات ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، جو اس کی یوکرین کی معیشت پر بوجھ ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ اسی طرح روس کے لیے بھی معاشی چیلنجز بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، اس کی آئل ایکسپورٹس بہت بری طرح ہٹ ہوئی ہیں، جو اس کی پیٹرول کی کنزمپشن ہے وہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، لیکن اس کی سپلائی وہاں پر نہیں ہے دستیاب، اور اس کی 17% تک سپلائی متاثر ہونے کے بعد اب پیٹرول پمپس پہ بہت بڑی اور طویل قطاریں لگ رہی ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ روس کو بھی اتنا ہی شدت سے جھٹکے لگ رہے ہیں معاشی طور پہ جس شدت سے یوکرین کو لگ رہے ہیں، لیکن روس سائز میں بہت بڑا ہے، یوکرین سائز میں بہت چھوٹا ہے۔ یوکرین یورپ کی پشت پناہی کے ذریعے حملے کر رہا ہے روس پہ، انہی سے مالی امداد لیتا ہے، عسکری تعاون انہی سے لیتا ہے، تو اس کا بوجھ بڑھنے کا مطلب یورپ کا بوجھ بڑھ جانا ہے، اور اس بات کو بہت اچھی طرح ولادیمیر پوٹن سمجھتے ہیں، اسی لیے وہ جنگ کو بہت ہی کبھی ہلکی آنچ پہ رکھتے ہیں، کبھی اس کی آنچ کو بڑھا دیتے ہیں، کبھی اس کے دارالحکومت پہ جا کے حملہ کرتے ہیں، تو کبھی صرف فوجیوں پہ حملہ کرتے ہیں، کچھ ملٹری سائٹس پہ حملہ کرتے ہیں، لیکن مسلسل اس محاذ جنگ کو وہ گرم رکھے ہوئے ہیں، اور انہیں پتہ ہے کہ اس محاذ جنگ کو گرم رکھنے کا مطلب ہلکی آنچ پہ یورپ کی ہانڈی پکاتے رہنا ہے، اور یورپ اب بہت زیادہ ایگزاسٹ ہوتا جا رہا ہے ان سارے معاملات سے، اور اسی لیے بہت سے اینالسٹ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید کوئی تیسری عالمی جنگ کی طرف معاملہ نہ چلا جائے، معاملہ اس نہج پر نہ پہنچ جائے کہ پولینڈ پر حملہ ہو جائے، اور اگر پولینڈ پہ حملہ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے فرنٹ کھل جائیں گے، اور یورپ کو بھی شاید اپنا تمام دفاعی سامان لے کر اپنی تمام طاقت کے ساتھ روس کے ساتھ آ کر پولینڈ کے محاذ پر لڑنا پڑے گا، اور یوکرین کے محاذ پر بھی لڑنا پڑے گا۔ تو آنے والے دن اس حوالے سے خاصے تشویشناک ہیں۔ تو حالات بتا رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں روس یوکرین سے بھی آگے جانے کی پلاننگ کر چکا ہے، پولینڈ پہ حملے کی پلاننگ کر رہا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے یورپ اب انگیج ہونے والا ہے، اور اب یورپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر اس کو یوکرین اور پولینڈ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے تو پھر اس کو کھل کر سامنے آنا پڑے گا۔ نیٹو جو اب تک چھپا ہوا تھا، اس طرح سے سامنے نہیں آ رہا تھا، منظر عام پہ نہیں آ رہا تھا، اب اس کو آنا پڑے گا، اور روس کے ساتھ کوئی ایک چیز طے کرنی پڑے گی، یا تو جنگ کرنی ہے تو پھر پورے یورپ کو آ کر روس سے جنگ کرنی پڑے گی، اور اگر جنگ کو ختم کرنا ہے تو پھر یوکرین کا محاذ بھی ٹھنڈا ہوتا نظر آئے گا، لیکن اس میں زیلنسکی کا بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے، اور زیلنسکی یہ کبھی نہیں چاہے گا کہ وہ روس کے ساتھ جنگ کو اس ایسے موڑ پر ختم کرے کہ جس میں وہ واضح طور پہ اپنی برتری ثابت نہ کر سکے۔
اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔